अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आलमी माइशत एक ऐसे खतरनाक मोड़ पर खड़ी है जहां कर्जों के पहाड़, जोग्राफियाई तनाव और सरमाए की बेचैनी एक दूसरे से टकरा रहे हैं। तो आइए आज हम गहराई में उतरकर इन तीनों ताकतों के संगम का जायजा लेते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि तारीख के वसी माशी धारे किस तरह हमारी दुनिया की हकीकत को तश्कील दे रहे हैं। ये अल्फाज हैं दुनिया के सबसे बड़े हेज फंड के बानी रे डालियो के, और ये मौजूदा मुआशी सूरत-ए-हाल की संगीनी को पूरी तरह बयान करते हैं। वो एक ऐसे मकाम की निशानदही कर रहे हैं जिसे वो कर्ज की मोहलक गर्दिश या डेट डेथ स्पाइरल कहते हैं। देखिए, ये वो मरहला होता है जब कोई मुल्क अपने पुराने कर्जों पर सिर्फ सूद अदा करने के लिए मजीद कर्ज लेने पर मजबूर हो जाए। ये एक ऐसा चक्कर है जो वक्त के साथ खुद ब खुद तेज होता जाता है और बिलाखिर पूरे मौशी निज़ाम को गैर मुस्तहकम करने की सलाहियत रखता है। डालियो का तज्जिया ये है कि दुनिया इस खतरनाक दहाने के बहुत करीब पहुंच रही है। लेकिन बात सिर्फ कर्जों की नहीं है। रे डालियो का नज़रिया असल में एक बहुत बड़ी, एक वसी तर तब्दीली की तरफ इशारा कर रहा है। इस पेचीदा मंजरनामे को समझने के लिए हमें सबसे पहले इस बदलती हुई आलमी तरतीब पर नज़र डालनी होगी, जहां ताकत के पुराने मराकज़ कमज़ोर पड़ रहे हैं और नए मराकज़ उभर कर सामने आ रहे हैं। रे डालियो के तवील मुद्दती कर्ज का चक्कर का नज़रिया सदियों पर मुहित सल्तनतों के उरूज व ज़वाल का तज्जिया करता है। इस नज़रिए के मुताबिक होता यह है कि एक उभरती हुई ताकत अपने इब्तदाई दौर में कर्ज को बहुत दानिशमंदी से इस्तेमाल करती है। इसे पैदावार बढ़ाने और मईशत को तरक्की देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन कामयाबी के साथ एक ऐसा मरहला भी आता है जब कर्ज का इस्तेमाल गैर जिम्मेदाराना हो जाता है। मुल्क अपनी इस्तात से ज़्यादा खर्च करना शुरू कर देता है, जिससे एक मुआशी बुलबुला बनता है। आखिरकार ये चक्कर अपने इख्तिताम को पहुंचता है, एक ऐसा मुकाम जहां पैदावारी सलाहियत गिर जाती है, लेकिन कर्जों पर इन्हिसार पहले से भी कहीं ज़्यादा बढ़ जाता है। इसका नतीजा करेंसी की कदर में शदीद कमी, अंदरूनी खुल्फशार और बिलाखार पूरे निज़ाम के खात्मे की सूरत में निकल सकता है। डालियो के मुताबिक जब कोई सल्तनत इस तवील मुद्दती कर्ज के चक्कर के आखिरी मरहले में दाखिल होती है तो 5 वाज़ेह इशारे नजर आने लगते हैं। सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा सरकारी कर्ज। हुकूमतें अपनी आमदनी से कई ज़्यादा खर्च करती हैं, जिससे कौमी कर्जों का एक नाकाबिले बर्दाश्त बोझ पैदा हो जाता है। दूसरा इशारा, बढ़ते हुए अंदरूनी तनाज़ुआत। मुल्क के अंदर सियासी और समाजी तकसीम इस कदर शदीद हो जाती है कि मुआशरा पोलराइजेशन का शिकार हो जाता है। फिर तीसरी चीज़ जो नज़र आती है वो है हरीफ ताकतों का उरूज। जब गालिब ताकत कमज़ोर होती है तो दीगर ममालिक आलमी सतह पर अपनी पोजीशन मजबूत करने का मौका तलाश करते हैं। चौथा, करेंसी की कदर में कमी, जिसे डिबेसमेंट कहते हैं। जब हुकूमतें अपने अखराजात पूरे करने के लिए बेतहाशा पैसा छापती हैं तो करेंसी की कुव्वत ख़रीद कम हो जाती है। और पांचवा और आखिरी इशारा है बैरूनी जंग, जो अक्सर अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने या बैरूनी चैलेंजेस के नतीजे में शुरू होती हैं। इस पहले इशारे की सबसे बड़ी और शायद सबसे तशवीशनाक मिसाल अमेरिका का कौमी कर्ज है, जो 38 ट्रिलियन डॉलर की नाकाबिले यकीन हद से तजावुज कर चुका है। यह रकम इतनी बड़ी है कि इसका तसव्वुर करना भी मुश्किल है। सूरत-ए-हाल की संगीनी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि 2025 तक अमेरिकी हुकूमत कर्जों पर सिर्फ सूद की अदायगी पर जो रकम खर्च करेगी वो उसके पूरे फौजी बजट से भी ज़्यादा होगी। ये इस बात की एक बहुत वाज़े अलामत है कि कर्ज का बोझ अब निज़ाम चलाने की सलाहियत को बराह रास्त चैलेंज कर रहा है। तो आइए अब इन बड़े मुआशी नज़रियात से निकलकर ज़मीन पर उतरते हैं, एक ठोस, हकीकी और जोग्राफियाई मकाम की तरफ आते हैं जहां ये आलमी तनाव अपने उरूज पर नज़र आता है। ये दुनिया के वो हसास तरीन मकामात हैं जिन्हें जोग्राफियाई ख़तरे के मराकज़ या चोक पॉइंट्स कहा जाता है। आबनाए हॉर्मज़, जो ईरान और ओमान के दरमियान वाक़ है, दुनिया की अहम तरीन तवानाई की शाहराह है। ये वो मकाम है जहां दुनिया की तवानाई की शहरक धड़कती है। अपने तंग तरीन मकाम पर यह गुज़रगाह सिर्फ 21 मील चौड़ी है, लेकिन बहरी जहाज़ों के लिए काबिल इस्तेमाल रास्ता इससे भी कहीं ज़्यादा तंग है। यहाँ से रोज़ाना दुनिया की तकरीबन 20% तेल की रसद गुजरती है। हालिया बरसों में इस खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी ने दुनिया को एक बार फिर याद दिलाया है कि आलमी मईशत की ये लाइफलाइन कितनी नाजुक और कमज़ोर है। अगर आपको इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगाना है तो सिर्फ एक अदद पर गौर कीजिए।
روزانہ تقریباً 20 ملین بیرل تیل اس تنگ گزرگاہ سے گزرتا ہے۔ اس کا مطلب بہت سیدھا اور واضح ہے، اگر آبنائے ہرمز میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ پیدا ہوتی ہے، چاہے وہ چند گھنٹوں کے لیے ہی کیوں نہ ہو، تو اس کے اثرات فوری طور پر پوری عالمی معیشت پر محسوس کیے جائیں گے، جس کا نتیجہ ایندھن کی آسمان سے باتیں کرتی قیمتوں اور عالمی تجارت میں شدید تعطل کی صورت میں نکلے گا۔ یہ سب کچھ دیکھ کر ذہن میں ایک بہت ہی منطقی سوال اٹھتا ہے، اگر یہ راستہ اتنا ہی غیر محفوظ اور خطرات سے بھرا ہوا ہے تو اس کا کوئی متبادل کیوں نہیں بنایا جاتا؟ آخر کیوں کوئی ایسا راستہ تعمیر نہیں کیا جاتا جو اس جغرافیائی اور سیاسی طور پر سنساس مقام سے بچ کر گزر سکے؟ کئی دہائیوں سے انجینئرز ایک بہت بڑا خواب دیکھ رہے ہیں، ایک جرأت مندانہ خیال جسے مسندم کینال کہتے ہیں۔ منصوبہ یہ ہے کہ عمان کے مسندم جزیرہ نما کو کاٹ کر ایک مصنوعی نہر بنا دی جائے تاکہ بحری جہاز آبنائے ہرمز سے گزرے بغیر براہ راست کھلے سمندر میں داخل ہو سکیں۔ کاغذ پر تو یہ ایک بہترین حل نظر آتا ہے، لیکن حقیقت اس خواب سے کہیں زیادہ پیچیدہ ہے۔ مسندم کا علاقہ الحجر پہاڑی سلسلے کا حصہ ہے، جہاں 2000 میٹر سے بھی بلند چوٹیاں ہیں۔ یہاں نہر بنانے کا مطلب ہے پورے کے پورے پہاڑوں کو کاٹنا ہوگا۔ اس منصوبے پر سینکڑوں ارب ڈالر کی لاگت آ سکتی ہے، لیکن سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ یہ منصوبہ خطرے کو ختم نہیں کرے گا، بلکہ صرف اس کی جگہ بدل دے گا۔ دنیا محض ایک قدرتی رکاوٹ کو ایک مصنوعی رکاوٹ سے بدل دے گی۔ اگر آپ کو یہ تجزیہ مفید لگ رہا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ ایسی مزید تجزیاتی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ اچھا، یہ تو ہو گئی جغرافیائی حقیقت، لیکن یہ تمام تناؤ اور خطرات آخر مالیاتی منڈیوں میں کیسے نظر آتے ہیں؟ جب دنیا کی اہم ترین تجارتی شاہراہیں غیر محفوظ ہوں تو سرمایہ کار اس بے چینی پر کیا رد عمل ظاہر کرتے ہیں؟ مارکیٹ میں جو بے چینی پائی جاتی ہے اس کی عکاسی چاندی کے ایک ڈیلر کا یہ جملہ بہت خوبصورتی سے کرتا ہے۔ آپ کو یہ دھیان رکھنا ہوگا کہ جسے آپ فرش سمجھ رہے ہیں وہ شاید نیچے جانے والی ایک لفٹ ہے۔ یہ کال اس شدید اتار چڑھاؤ اور غیر یقینی کی کیفیت کو ظاہر کرتا ہے جس کا سامنا آج کل سرمایہ کاروں کو ہے۔ آئیے چاندی کی مثال سے اس اتار چڑھاؤ کو مزید سمجھتے ہیں۔ دیکھیے، اس کی قیمت کو لے کر دو بالکل مختلف کہانیاں سنائی جا رہی ہیں۔ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو قیمت میں اضافے کے حامی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ پچھلے 6 سال سے چاندی کی رسد اس کی طلب سے کم ہے، اور جس بے تحاشا انداز میں پیسہ چھاپا جا رہا ہے اس کی وجہ سے لوگ ٹھوس اثاثوں کا رخ کر رہے ہیں۔ لیکن سکے کا دوسرا رخ بھی ہے۔ دوسری طرف وہ تجزیہ کار ہیں جو قیمت میں کمی کی پیشگوئی کرتے ہیں۔ وہ یاد دلاتے ہیں کہ چاندی ماضی میں $50 کی بلندی سے گر کر $20 سے بھی نیچے آ چکی ہے۔ جیسا کہ ایک تجزیہ کار نے کہا، یہ نیچے کا راستہ اچھی طرح جانتی ہے، تو یہ ایک ایسا اثاثہ ہے جو بہت تیزی سے اوپر بھی جا سکتا ہے اور اتنی ہی تیزی سے نیچے بھی آ سکتا ہے۔ تو اس تمام غیر یقینی صورتحال میں جہاں ہر طرف دھند چھائی ہو، سرمایہ کار اور تجزیہ کار سوچ کیا رہے ہیں؟ جب معاشی اور سیاسی منظرنامہ واضح نہ ہو تو سرمایہ کو محفوظ رکھنے اور بڑھانے کے لیے کن شعبوں پر نظر رکھی جاتی ہے؟ یاد رہے کہ یہ کوئی مالیاتی مشورہ نہیں، بلکہ مارکیٹ کی عمومی سوچ کو سمجھنے کا ایک تجزیہ ہے۔ تجزیاتی ذرائع کے مطابق 5 ممکنہ شعبوں پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ سب سے پہلی نظر تو روایتی طور پر سونا اور دیگر ٹھوس اثاثوں پر جاتی ہے، جنہیں کرنسی کی قدر میں کمی کے خلاف ایک تاریخی پناہ گاہ سمجھا جاتا ہے۔ اس کے بعد ظاہر ہے توانائی کا شعبہ ہے، کیونکہ مشرق وسطی میں تناؤ کا مطلب اکثر تیل کی بلند قیمتیں ہوتا ہے۔ تیسرا، دفاعی صنعت، طویل تنازعات میں اسے بڑے سرکاری ٹھیکوں سے فائدہ ہوتا ہے۔ چوتھا شعبہ امریکی صنعتی شعبہ ہے، جو پیداوار کی اپنے ملک واپسی یعنی ری شورنگ کی پالیسیوں سے مستفید ہو سکتا ہے۔ اور پانچواں، دفاعی نوعیت کی آمدنی دینے والے اثاثے جیسے ریئل اسٹیٹ، جو غیر یقینی دور میں ایک مستحکم آمدنی فراہم کرتے ہیں۔ تو ہم نے دیکھا کہ کس طرح قرضوں کے پہاڑ، نازک معیشتیں اور بدلتے ہوئے عالمی طاقت کے توازن نے مل کر ایک بہت ہی غیر معمولی صورتحال پیدا کر دی ہے۔ یہ تمام عوامل ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ ایسے میں حتمی سوال یہ ہے کہ اس غیر یقینی دنیا میں جہاں نقشے دوبارہ ترتیب دیے جا رہے ہیں، حقیقی محفوظ پناہ گاہ آخر ہے کہاں؟ اس سوال کا جواب ہی آنے والے کل کی تاریخ کا تعین کرے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔